अच्छा जी। तो आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है जो पाकिस्तानी पिछले 50 साल से यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जापान, तरक्की याफ्ता ममालिक में गए और उसमें अरबी सऊदी अरेबिया भी होता है के इलाके जो हैं वो भी आगे आ जाते हैं। और हांगकांग भी आ जाता है और थाईलैंड भी आ जाते हैं। ये सारे जहाँ जहाँ पे ये पाकिस्तानी गए हैं उनके बारे में आज थोड़ी सी बात करते हैं। काफ़ी बरस पहले मैं चाहता था कि ये जो पाकिस्तानी जब अपने मुल्क से बाहर निकलते हैं तो इनकी क्या हरकत होती हैं इन ममालिक में आके, जिसकी वजह से ये पाकिस्तानी जो हैं और पाकिस्तान जो है वो बदनाम हुआ। हम बहुत अजीम कौम है। मैं बहुत अजीम कौम को ये बताने लगा हूँ कि ये अजीम कौम के जो लोग जब यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और ये इन ममालिक में आते हैं तो ये क्या हरकत करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो भी इनके खिलाफ है। यहाँ के जो लोग हैं वो भी इनसे नफरत करते हैं। वो क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से पाकिस्तानी जो है वो बदनाम है दुनिया में, ये आज मैं कोशिश करूंगा थोड़ी सी तफसील के साथ जो है ये सुनाऊं उन पाकिस्तानी को जो पाकिस्तान में रहते हैं और वो ये समझते हैं कि ये जो यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तानी रहते हैं ये बहुत बाइज्जत है। और ये जो पाकिस्तान में जाके अपना ये शोधपना जो करते हैं और शुदापन जो करते हैं, दिखाते हैं उनको कि हम यूरोप से, अमेरिका और कनाडा, ऑस्ट्रेलिया से आए हैं तो हम बड़ी बड़ाए हैं, जबकि वो यहाँ पे इनकी कोई औकात नहीं होती। इनकी औकात सिर्फ वहाँ पे होती है जहाँ पाकिस्तानी हैं, जहाँ इंडियन है वो इंडियन है, जो बांग्लादेशी है वो बांग्लादेशी हैं, जो काले हैं वो काले हैं, जो चाइनीज़ है वो चाइनीज़ हैं। इनकी औकात उधरी है जिस तरह की इनके अपने मुल्कों में होती है, वही औकात इनकी कम्युनिटी में होती है। ये पाकिस्तानी, इंडियन, श्रीलंकन, बांग्लादेश, अफगानी, ये जितने भी मरोक्को शरोक्को के साइड के लोग हैं, इनकी कोई औकात नहीं है इस मुल्क के अंदर। कोई इनको घास नहीं डालता। लेकिन क्योंकि जब ये कारोबार करते हैं, अब मैं बताता हूं कि ये जो पाकिस्तानी है, मैं पाकिस्तानी की बात करूंगा, उसको आप वाइडर कैनवस में ले जाएं, जो कि जितने भी स्ट्रेंजर्स जो है यूरोप, अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, उनकी हरकत जो है वो आज मैं आप लोगों को बताने लगा हूं कि इनकी असलियत क्या है। जिनको आप समझते हैं कि यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जापान वगैरह में रहते हैं तो बड़ी बलाएं हैं, ये बलाएं नहीं है, ये बिल्कुल छोटे छोटे बोने हैं जो इस मुल्क में रहते हैं। उसकी वजह क्या है? बहुत सारे पाकिस्तानी जानते होंगे लेकिन बेशुमार लोग नहीं जानते। ये पाकिस्तानी लोग, मेरा जो एक छोटा सा वाकया आप सुनाता हूं कि जब मैं यूरोप में आया तो मेरे काफी सारे दोस्त थे। उनका पहला जो टारगेट था, पहला टारगेट वो ये था कि शराब पिए। ये जब आते हैं जवानी में इस मुल्क में, सबसे पहले दुकानों में जाते हैं और जाके वहां पे शराब खरीदते हैं और शराब पीते हैं। दूसरा इनका टारगेट ये होता है कि गोरी मिल जाए जिसके साथ हम सोएं, क्योंकि पाकिस्तान की फ्रस्ट्रेशन उनके अंदर भरी होती है शराब की और औरत की। तो वो जब यूरोप आते हैं तो वो इस चीज को तलाश करते हैं, जो कि उनको रोमानिया में, बल्गेरिया में, इस तरह की जो जगह है वहां की औरतें मिल जाती हैं सोने के लिए।
क्योंकि वो प्रोस्टिट्यूट भी होती हैं और उन औरतों को चाहिए होता है। तो वो जो गोरियां हैं जो ईस्ट साइड की यूरोप है वो गरीब है, तो उस तरफ ये लोग औरतों के साथ सोते हैं, शराब पीते हैं, खूब याशी करते हैं, जवानी खूब अच्छी तरह गुजारते हैं। फिर जब वो आते हैं इस तरफ यूरोप में, जैसे फ्रांस, जर्मनी, इटली और उसके बाद नॉर्वे, स्वीडन, वहां के गोरे बिल्कुल डिफरेंट हैं। उन गोरों में और ईस्ट के गोरों में बहुत फर्क है, वो जमीन आसमान का। वो हमारी तरह के गोरे हैं, पाकिस्तानियों की तरह। यहाँ के गोरे गोरे हैं। यहाँ के जो गोरे हैं उनके कानून हैं। ये पाकिस्तानी गौर से सुने, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें मैं करने लगा हूं। इसको खाचे में मत लें, समझे ना। ये जितने भी आप बड़े बड़े बुजुर्ग देखते हैं ना, जो ये आजकल मेरी एज के जो जाते हैं पाकिस्तान में, तो बाबे बने हैं, दाढ़ियां रखी हैं, तो बड़े, ये सब अपनी जवानी में सब हराम तोपियां कर चुके होते हैं। पूरी पूरी हराम तोपियां, दबा के हराम तोपियां की होती है हमने। औरतों के साथ सोना, शराब पीना, कंजरपना करना, तमाम हराम तोपियां करते हैं। और जो उम्र बढ़ती है या शादियां होती हैं, तो फिर शादियों के बाद भी इनके बच्चे होते हैं, तब भी ये यहाँ पे औरतों के साथ सोते हैं इर्द गिर्द जाके। और उसके बाद जब अपनी कल्चर में जाते हैं तो फिर मुहज्जब बन जाते हैं। तो मैं इन पाकिस्तानियों के बारे में बता रहा हूं, जो सुन रहे हैं वो भी जानते होंगे कि वो ये करते रहे हैं। ये मैं बात इसलिए शुरू कर रहा हूं क्योंकि कल यहां पे स्ट्राइक हुई। मैं बात पहली तरफ बाद में लेके जाऊंगा, पहले मैं बात इधर लेके आऊंगा कि ये बात कर क्यों रहा हूं। ये पाकिस्तानी जो यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, ये इतने बज़ात हैं, इतने हरामजादे हैं, इतने कुत्ते के बच्चे हैं, इतने दले हैं कि ये मुफाद परस्त थे, मुफाद परस्त हैं, मुफाद परस्त रहेंगे। ये इन मुल्कों के में खाते हैं, पीते हैं, उठते बैठते हैं, एंजॉय करते हैं और इसी की थाली में छेद करते हैं। ये पाकिस्तानी टोटल जो यहां पे यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में, जब मैं यूरोप कहूं तो उसमें आप पूरा वर्ल्ड ले लें, सबसे ज्यादा बेगैरत, सबसे ज्यादा मतलबी, कमीनी, तंगजात के लोग जो हैं वो पाकिस्तानी हैं जो यहां पे रहते हैं। मैं इसकी मिसाल से देने लगा हूं। कल स्ट्राइक हुई यहां पे, एक दफा पहले स्ट्राइक हुई, एक हफ्ता पहले, फिर एक स्ट्राइक हुई जिसमें मैं भी गया। वो मैंने अपनी फेसबुक पे लगाया है कि जहां पे जुलाओ घराव हुआ, लड़ाई झगड़ा हुआ। यहां की पब्लिक जो है वो ऐसी है कि गवर्नमेंट के पीछे लग जाती है। जब महंगाई होती है या कोई प्रॉब्लम होती है तो गवर्नमेंट को हथलोसा नील डाउन कर देती है, उनको वहां पर तक पहुंचा देती है कि वो अपने जो उनके शराइत हैं उनको वो माने। मुझे 27-28 साल हो गए यूरोप के अंदर। मैंने तमाम स्ट्राइक्स के अंदर जो कि पब्लिक के हक में जाती हैं, उसमें मैंने किसी हरामजादे पाकिस्तानी को, किसी कुत्ते के बच्चे पाकिस्तानी को जो यहां पे कारोबार करते हैं, यहां पे यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड में कारोबार करते हैं, पैसा कमाते हैं, अय्याशियां करते हैं, यहां के पैसे से जो है वो क्या नाम है अपने मुल्क में जाके शोधपना करते हैं, उनको मैंने कभी नहीं देखा कि जितने स्ट्राइक होते हैं उसमें सारे के सारे गोरे ही होते हैं। यानी अभी जब महंगाई की जो कल महंगाई की जो फाइट हुई है, उस महंगाई की फाइट के अंदर तमाम तर गोरे थे। अब तुम पाकिस्तानी ये जो हरामजादे दल्ले इस मुल्कों में रहते हैं, हरामजादे कमीने जो रहते हैं, जिनकी औलादें यहां पड़ी हैं, औलादें बनाई हैं, अब मुझे सुन भी रहे होंगे वो हरामजादे इस मुल्क में रह के जब मुल्क के हक में बात होती है या पब्लिक के हक में बात होती है, स्ट्राइक्स होती हैं, ये उसमें नहीं जाते, बल्कि इंतजार करते हैं कि वो जो शराइत हैं वो अगर मुकम्मल हो जाएं तो उसका फायदा हमको मिलेगा, हम उससे फायदा लेंगे। ये कौम पीठ पीछे छुरा मारने बैठी होती है। ये पाकिस्तानी कौम ऐसी है जो पीठ पीछे छुरा मारने बैठती है, बल्कि मुसलमान कौम ऐसी है जो पीठ पीछे छुरा मारने बैठी होती है और अपना मतलब जो है उसको वहां पे अपना मतलब जो है निकालने बैठी होती है।
یہ ایسی قوم ہے پاکستانی کہ ان کے اپنے گروپس ہیں. ہر چائنیز کا، جہاں چائنیز ہیں وہ سارے اکٹھے ہیں، جہاں پہ کالے ہیں وہ سب اکٹھے ہیں، جہاں پہ یہ عربی ہیں وہ سب اکٹھے ہیں، جہاں پہ کوئی قوم ہے وہ ساری اکٹھی ہے، وہ اکٹھی رہتی ہے. پاکستانی واحد قوم ہے جس میں پنجابی سب سے بہن چود ہے. ان حرام زادوں کی آپس میں نہیں بنتی، چاہے وہ دنیا کسی کونے میں رہتے ہوں، ان کے آپس میں گروپ ہیں، یہ آپس میں گروپ بازیاں کر کے رہتے ہیں اور آپس میں فائٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کرتے ہیں. پاکستانی ہونے کے ناطے ان کو اکٹھا رہنا چاہیے. پاکستانیوں کے ناطے ان کو ایسا سسٹم بنانا چاہیے کہ کوئی بھی پاکستانی ہو اس کے ساتھ مل کے چلیں، اس کو ایک پاکستانی کا پورا سسٹم ہونا چاہیے. لیکن یہاں پہ پاکستانی پورے ملک میں، پوری دنیا کے ملکوں میں ان کے گروپ بازیاں، یہ گروپ بازیاں کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے پیٹ پیچھے چورا مارتے ہیں. یہ ایسے حرام زادے ہیں. تو یہ جو سٹرائک کل ہوئی، اس سٹرائک کے اندر بڑے گوروں کو ٹھکائی ہوئی، سب کچھ ہوئی، پولیس سے مارا، سب کچھ کیا وہاں، لیکن وہاں کوئی پاکستانی نظر نہیں آیا. یہ سارے بہن چود، سارے حرامی اپنے گھروں میں بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہتے ہیں، اور اس کے بعد یہ کیا نام ہے، یہ جب کوئی فائدے کی بات ہو جاتی ہے تو یہ فوراً پہنچ جاتے ہیں اپنا فائدہ اٹھانے کے لیے. ان لوگوں نے پچھلے 50 سال سے، 55 سال سے جو پاکستانی آیا، انہوں نے یہاں پہ آ کے اتنی حرامزاد کی ہے. اب میں وہ کچھ چیزیں گنواتا ہوں جس کی وجہ سے پاکستانی بہن چود بدنام ہے یہاں پہ. سب سے پہلے یہ آتے ہیں کاغذ بنواتے ہیں. اگر کاغذ نہیں بنتے ہیں تو کسی گوری سے شادی کرتے ہیں. وہ تو اب معاملہ ختم ہو چکا ہے، لیکن انہوں نے ایسے کیا ہے. یہ جتنے بھی آپ کے جان پہچان والے ہیں نا، جو کہ داڑیوں والے ہیں، جو آتے ہیں وہاں پاسپورٹ لے کے، برٹش پاسپورٹ، فرینچ پاسپورٹ، امریکن پاسپورٹ، یہ سب بہن چود رہے ہیں اپنی زمانے میں، سب حرامی رہے ہیں. میں آج کلیئر کھل کے ذرا بات کر رہا ہوں. یہ سب بہن چود ہے، یہ سب حرامی، یہ داڑیوں والے، سے داڑی والے، سب کتے کے پتر ہیں. ان سب نے حرام توپیاں کی ہوئی ہیں یہاں پہ، اور کر کے پھر اس سٹیج پہ جا کے پھر یہ اللہ اکبر اور نمازوں بھی شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ کیا کرتے ہیں کہ یہاں پہ آ کے گوری کے ساتھ شادی کرتے ہیں، گوریوں کو پٹو پڑھاتے ہیں، ان کو بڑا ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک ایسا، یعنی کہ یہ گرگٹ ہوتا ہے نا، گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے ہیں. وہ گوریوں سب گوریاں سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا کے محبت کرنے والے، چاہنے والے، یہ بہت زبردست قوم ہے. ان حرام زادوں نے جب ان کو یہاں پہ ان کی عورتوں کی وجہ سے کاغذ مل جاتے ہیں تو یہ جا کے پھر چیچو کی ملیا میں شادی کرتے ہیں، اور وہاں سے اپنے جو ہے وہ پینچودوکیوں کو لے کے آتے ہیں یہاں پہ، اور ان کو جو یہاں جن سے کاغذ ملتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ بسے ہیں یہاں پہ، ان کو یہ چھوڑ دیتے ہیں. اور اس طرح کی حرکات جو ہیں یہ لاکھوں پاکستانیوں نے کی. پورے دنیا میں جہاں جہاں یہ گئے، انہوں نے ان عورتوں کے ساتھ شادیاں کی اور ان سے کاغذ لے کے ان کو چھوڑا، اور پھر اپنے جو حرام زد بہن چود گاؤں میں جا کے اپنے رشتہ داروں میں اور آگے پیچھے شادیاں کر کے اپنی چوڑیاں مسلانیں جو ہیں اٹھا کے یہاں لے کے آئے، اور ان میں سے بچے پیدا کیے، اور وہ بچے اب بڑے ہو رہے ہیں، اور کیا نام ہے، وہ نئی جنریشن ہے. تو یہ ایک کام یہ کرتے ہیں. دوسرا کام یہ کرتے ہیں جب یہ کاروبار کرتے ہیں. اب سوچو پاکستانی ہو، میں بات کر رہا ہوں، اس کو سوچو، جو پاکستان میں سن رہے ہیں سوچو اس کو. یہ ایسی بذات قوم ہے پاکستانی، یہ اپنے ہی بھائی کو کاٹتے ہیں، یہ اپنے ہی بھائی کو چھری پھیرتے ہیں. جتنا بھی یہاں پہ لوگ کاروبار کرتے ہیں، کاروباری لوگ ہیں کسی قسم کے بھی، وہ اپنے پاکستانیوں کو رکھتے ہیں یا انڈین کو یا کسی کو رکھتے ہیں. یہاں پہ ایک سسٹم ہے، وہ سسٹم یہ ہے کہ آپ جو ہے کاروبار چھوٹے سے چھوٹا کریں، بڑے سے بڑا کریں، کوئی کاروبار کریں، آپ بندے کو ڈکلیئر کریں. اس ڈکلیریشن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ایک پے سلپ بنتی ہے. یہ پاکستان کی طرح نہیں ہے، یہاں پہ کاروباری گورنمنٹ کی طرف سے ہو یا سول میں ہو، وہ جو ہے پے سلپ بنتی ہے. اس پے سلپ کے اندر ٹیکسز جاتے ہیں، وہ ٹیکسز جو ہیں گورنمنٹ کو جاتے ہیں. اور اگر 1000 کا آدمی رکھا ہے، 1000 یورو کماتا ہے نیٹ، جو کیش لیتا ہے، تو اس کے اوپر بروٹ جو ہوتا ہے وہ 200 اوپر 300 اوپر ہوتا ہے. وہ 200 300 جو ہوتا ہے وہ گورنمنٹ کو دینا ہوتا ہے.
اور 1,000 جو ہے وہ یورو جو ہے وہ اپنے جو بندے ہیں ان کو دینا ہوتا ہے. یہ پاکستانی کیا کرتے ہیں, اپنے ہی لوگوں کو جو ہے بروٹ تو چھوڑو, نیٹ تو چھوڑو, جو 1,000 تو چھوڑو, وہ تو 600 یورو اور 5 اور 7 یورو 100 یورو کے اوپر کہہ رہے ہیں جاب کرواتے ہیں, نوکریاں کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد وہ بھی مر کے پیسے دیتے ہیں. کئی پاکستانی جو ہیں وہ یہاں پہ برباد ہوئے اسی وجہ سے کہ ان کے 6-7 مہینے کے تنخواہیں ان کو نہیں ملی. وہ انڈکلیئر جو ہے پیسے جو ہے ان کو رکھتے رہے ہیں. اسی طریقے سے جب وہ لوگ جو انڈکلیئر میں رہتے ہیں وہ جب کاروبار میں آتے ہیں, ہیرا پھیری کر کے چکر چلا کے جب وہ آتے ہیں, وہ بھی وہی اسی پیٹرن میں چلتے ہیں. بنسبت کہ اگر انہوں نے تکلیف اٹھائی ہو تو ان کو سوچنا چاہیے کہ بھائی اگر ہم نے یہ تکلیف اٹھائی ہے, ہم نے غلط کیا تو ہم صحیح کریں. نہیں, وہ اسی پیٹرن پہ چلتے ہیں, اسی انداز میں چلتے ہیں. اور یہ جو ہے گورنمنٹ کا جو پیسہ ہے اس کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں, گورنمنٹ کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں. پھر ان کے یہاں پہ یہ ہوتا ہے کنتابل جو ہوتا ہے, کنتابل کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں یار, کنتابل جو حساب کتاب کرتے ہیں, یہ انہوں نے رکھے ہوتے ہیں, اس سے مل کے ہیر پھیر کرتے ہیں پیسوں کا, اور بے شمار ہیر پھیر کرتے ہیں. جتنا بھی نقصان دے سکتے ہیں گورنمنٹ کو دیتے ہیں. اس کے بعد تیسری اور چوتھی بات یہ, جب یہاں پہ بچے ہوتے ہیں, ان کے آپ بچے دیکھیں پاکستانیوں کے, ان کے 10-10, 8-8, 6-6, 7-7 بچے ہوتے ہیں, کیونکہ 8-8, 7-7 بچوں کے پیسے ملتے ہیں. اور 8-8, 7-7 بچوں کے ساتھ پیسے کے ملنے سے جو ہے اگر بندہ نہ کام کرے تو اس پیسوں سے اپنی جو ہے فیملی کو چلا سکتا ہے. یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنے 6-6, 7-7 بچے پیدا کرتے ہیں, گورنمنٹ سے پیسے لیتے ہیں, ادھر سے کاروبار کرتے ہیں, وہاں سے ڈنڈی مارتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ جتنے بھی ان کے جو سسٹم ہے یورپ کے خاص کر جو ہے ان کے جتنے سسٹم ہے اس کے اندر مکمل ڈنڈی مارتے ہیں, اور تمام پیسہ, غلط پیسہ جو ہے اس کو اکٹھا کر کے پاکستان جا کے کوٹیاں بناتے ہیں, بنگلے بناتے ہیں, اور اپنی شودھ پنا کرتے ہیں, جو کہ سب حرام کا پیسہ ہوتا ہے, ٹوٹل حرام کا پیسہ ہوتا ہے. بچوں کا جو پیسہ ملتا ہے وہ تو بالکل کریکٹ ہے, لیکن اس میں بچوں کو جان کے زیادہ پیدائش کرنا یہ بھی غلط ہے. پیسے کمانے کے لیے یہ بھی حرام ہو جاتا ہے کہ تم ایک ملک میں آئے ہو, اگر اس کی یہ فیسلٹی ہے تو تم وہ پیسے بناتے ہو, بچے پیدا کرتے ہو جان بوجھ کے کہ تمہیں زیادہ پیسے ملے. اوپر سے تم کاروبار کرتے ہو, وہاں ڈنڈی مارتے ہو. پھر اگر تم ناجائز کام کرتے ہو ادھر پیسے مارتے ہو. یعنی کہ آج میں یہ ڈکلیئر کرتا ہوں, چیئرمین جمال ٹاکو پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ پائن ڈکلیئر کرتا ہے کہ پاکستان کی قوم نے ان ملکوں میں آ کے پاکستان کو بدنام کیا اور پاکستانیوں کو بدنام کیا. دنیا کے کسی کونے میں پاکستانی گئے ہیں, انہوں نے پاکستان کا جنازہ نکال دیا. اوپر سے ظلم یہ کہ پاکستان کی ڈیلیگیشنز آتے ہیں, وہ آ کے مزید حرام تو بھی کرتے ہیں. یہاں کے سفارت خانے سب سے بڑے حرام زادے ہیں, دلے حرام زادے, کتے بیٹھے ہیں اس کے اندر, لیلی پوشت بیٹھے ہیں. وہ بھی جان بوجھ کے, وہ ان کی حرکات جا کے دیکھو, وہ بھی جو ہے دنیا کی حرام توپیوں میں ہاتھ ڈالے میں باز نہیں آتے ہیں. جب ڈیلیگیشن آتے ہیں پاکستان سے, ان کو شراب مہیا کرنا, ان کو عورت مہیا کرنا, ان کو لچر پنا مہیا کرنا, یہ سب سفارت خانے کرتے ہیں. سفارت خانے میں طے ہوتا ہے پہلے سے, پاکستان آنے سے پہلے طے ہوتا ہے ہمارے ہیں تو جو پروسٹیٹیوٹس ہیں, گوری پروسٹیٹیوٹس, یا ہر گوری تھن لگا کے چوتر لگا کے نہیں ہلتی, یہاں پہ گوری پوچھو تھپڑ مارتی آگے سے, جواب دیتی ہے. دنیا کے پاکستانیوں جو پاکستان میں آتے ہیں اس بات کو سنو, جو یہاں کی گوری ہے, یورپ کی گوری جو فیملی والی ہے, جو گھروں والے ہیں, وہاں کی گوری بالکل ایسی ہے جیسے پاکستان کی گوری. اس کے ساتھ بات کرنے میں ٹائم لگتا ہے, اور اس کے ساتھ دوستی کرنے میں ٹائم لگتا ہے, وقت لگتا ہے. ایسے ہی نہیں ہوتا.
یہاں پہ پروسٹیوٹ مل جاتی ہے. اور آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو پروسٹیوٹ ہے وہ بھی صاف ستھری ہوتی ہے, ڈکلیئر کام کرتی ہیں, گورنمنٹ کو ٹیکس دیتی ہیں, اور ان کا 6 مہینے میں ہمیشہ ان کا صفایا ہوتا ہے, ان کی صفائی دھلائی ہوتی ہے کہ تم نے 6 مہینے میں تم گندی تو نہیں ہو, جہاں تم رہتی ہو وہاں گند تو نہیں ہے, کوئی بندہ تمہارے ساتھ سوتا ہے تو وہ بیمار نہ ہو جائے, ایڈز نہ ہو جائے, تو اس کی باقاعدہ ڈکلیریشن ہوتی ہے, اس کے اوپر باقاعدہ کام ہوتا ہے. یہ یورپ ایسے نہیں کھڑا, یہ وہ یورپ دنیا میں طاقتور ایسے نہیں بن گیا. یہاں قانون ہے, سسٹم ہے, اس کے اوپر چلتے ہیں, جو کہ پاکستانی اور پاکستانی کی طرح کے دوسرے افغانی, سری لنکن اور دوسرے ملکوں کے حرام زادے کتی قوم جو کہ پتہ نہیں کہاں گٹروں سے اٹھ کے آتی ہے یہاں پہ اور پھر اپنی حرام زدگی سے پیسہ بناتی ہے, اور ان کی عادتیں ویسی کی ویسے چوڑوں والی, ان کی عادتیں پاکستانی کی عادتیں ان کے ساتھ بیٹھ جاؤ بدبو آتی ہے, ان سے ان پاکستان کے ساتھ بیٹھ جاؤ بدبو آتی ہے, بدبو گھن آتی ہے ان لوگوں کے ساتھ. یہ اس قدر سازشی, اس قدر کینہ پروری, اتنا بغض رکھنے والے, حسد رکھنے والے اور اس قدر نفرتیں کرنے والے یہ لوگ جو ہے ان کے ساتھ بیٹھ جاؤ تو ان سے گھن آتی ہے. ان لوگوں نے یہاں پہ ان حکومتوں کے ٹیکسز چوری کر کے, یہاں کے پیسے کو چوری کر کے, تو پاکستان میں جا کے کوٹھیاں, بنگلے, گاڑیاں اور شودھ پنا جو آپ لوگ دیکھتے ہیں پاکستان میں, یہ پاکستانی ٹکے ٹکے کے ہیں, یہ ٹکے ٹکے کے پاکستانی ہیں, یہ گرے ہوئے پاکستانی ہیں, ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. یہاں پہ ٹھٹا مارتے ہیں ان کی چودڑوں پہ, جو کہ پاکستان میں جا کے بڑے اونچے اونچے وہاں پہ کیا نام ہے دفاتر میں اور آگے پیچھے جا کے اپنے آپ کو پاسپورٹ دکھا کے دکھاتے ہیں. پاسپورٹ تو چوڑے کے پاس بھی ہے یہاں پہ, یہاں گورا چوڑا ہے اس کے بعد ہی پاسپورٹ ہے. آئی سمجھ, کوئی فرانسا ہے جو فرانسا ہے اور جو بنگلہ دیشی ہے, کوئی بھی ہے کسی بھی ذات سے ہے, اگر وہ یہاں پہ رہا ہے اور اس کے پاس نیشنلٹی ہے تو وہ چوڑا ہے, تو اس کے پاس بھی پاسپورٹ ہے, کوئی بڑی بات نہیں ہے پاسپورٹ ہونا. کریکٹر کیا ہے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ نے قوم کے لیے کیا کیا. اب ہر پاکستانی, ہر افغانی, ہر ہندوستانی, ہر عربی, ہر شخص اپنے ملک کا ایمبیسڈر ہوتا ہے. جب آپ کسی ملک میں جاتے ہیں تو آپ اس اپنے ملک کے ایمبیسڈر ہوتے ہیں. ضروری ہے یہ ایمبیسیز والا جو ہے ان کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو اپنی جگہ کام کرتے ہیں. ہر بندے کا ایک کریکٹر ہوتا ہے. جب پاکستانی کسی جگہ پہ جاتا ہے تو وہ ایمبیسڈر ہوتا ہے, وہ اپنے آپ کو اس طریقے سے پلے کرے کہ جو وہاں کی قومیں ہیں وہ کہیں واہ کسی ملک کا یہ باشندہ ہے, نہ کہ یہ کہیں بہن چوت کس کنجر قوم سے یہ آ گیا ہے اور آ کے ہم کو لوٹ رہا ہے. پاکستان کی سیاست پہ تو میں ابھی بات نہیں کروں گا اور نہ ہی اس کے سسٹم پہ بات کروں گا, کیونکہ ابھی میں ان کی بات نہیں کر رہا. لیکن میرا آج جو بات کرنے کا مقصد ہے ڈائریکٹ وہ یہ ہے کہ پاکستانی, ہم کسی دوسری قوم کو چھوڑ دیتے ہیں, پاکستانی ذلیل ترین قوموں میں سے ایک قوم بن چکی ہے, اور جو ان کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں وہ ان سے بھی زیادہ ذلیل ہے. ابھی جتنے بھی پاکستانی سن رہے ہیں میری بات کو, ہم محاورے بہت بولتے ہیں, مثالیں بڑی دیتے ہیں, ماسٹر ہے ماسٹر, ہم نے پی ایچ ڈی کیا ہوتا ہے مثالیں دینے میں اور مثالیں نکال کے لا کے بولنے میں, ہم نے پی ایچ ڈی کیا ہوتا ہے. ہر بندہ وہاں نے پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے,
समझे ना, लेकिन उस पर अमल कोई नहीं करता। अब हमारे बड़े बुजुर्ग बना गए ये बात को कि जैसा देश वैसा बेस। अब मुझे कोई लिखे वो क्या मतलब है, जैसा देश वैसा बेस? हमारे बुजुर्गों ने कहा है कि जैसा देश वैसा बेस, तो उसका क्या मतलब हुआ? और मुझे ये कोई बताए कौन ऐसा पाकिस्तानी ऐसा यहां पे है कि जो जैसा बेस है देश है वैसा बेस की तरह रहता है, स्वाय बच्चे पैदा करने के, फ्रॉडबाजी करने के, चोरी का पैसा कमाने के, समझे ना, दुनिया के हराम तो भी करने के अलावा कौन सी ऐसी चीज है जिस पे पाकिस्तानी जो है वो जैसा देश वैसे बेस पे रहता है? सब बहन चोद है, टोटली बहन चोद है। क्योंकि मैं 27 साल से यहां रह रहा हूं, जितने पाकिस्तानी देखे हैं सारे बहन चोद है, क्योंकि सारे हरामी हैं, सारे कमीने हैं, कमी जात के हैं, छोटी जगह से आए हुए हैं। तो वो जो मिक है, वो जो जात है, वो तो नहीं निकल सकती ना, जात जात के ऊपर भी होता है। तो यूरोप अमेरिका में रह लेना कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात यह है कि जिस माहौल में रहते हो तुम उस माहौल में बन के रहो। यही जो है, जो प्रॉब्लम है मुसलमानों की भी है। अब इस मुल्क में, मैं फ्रांस के अंदर रहता हूं, 120 या 30 कौमें रहती हैं। 120 और 30 कौमें, मैं सिर्फ पेरिस की बात कर रहा हूं। 130 और 20 के हिसाब से कौमें रहती हैं, ठीक है। मैं कई बार देखता हूं पाकिस्तानी को शलवार पीस पहनी हुई है जा रहे हैं, काला है वो लंबा चौगा पहना वो चला जा रहा है, अरबी है काला चौगा लंबा चौगा पहना वो चला जा रहा है। इन कुत्ते के बच्चों को हराम जादू से पूछे, बैन चदो, तुम पाकिस्तान में रहते हो, तुम अफ्रीका में रहते हो, तुम क्या नाम है मराकश में रहते हो, उधर पाकिस्तान के अंदर कोई गोरी और गोरा चड्डी पहन ले तो तुम्हारी गांड के अंदर आग लग जाती है, चूतड़ों के अंदर आग लग जाती है। इस्लामी मुल्क होना है, इसमें जिस तरह इस्लाम बोलता है वैसे चलो। बहन चोदो, जब तुम इस मुल्कों में रहते हो तो तुम्हारे बाप का मुल्क है ये यूरोप अमेरिका कनाडा तुम्हारे बाप का मुल्क है। दलो, ये कौम, ये जो मुल्क है ये इनके मुल्क है, ये क्रिश्चियनिटी के मुल्क है, ये क्रिश्चियन मुल्क है। तुम्हारा क्या हक बनता है कि तुम यहां शलवार के बीच पहनो, अचकन पहनो, लंबा चोहा पहनो, नकाब पहन के चले औरतें चले? तुम्हारा क्या हक बनता है? तुम वहां औरतों को पाकिस्तान में, सऊदी अरेबिया में, दूसरे मुल्कों में क्या चड्डी पहन के चलने देते हो? बोलो बहन चोदो। कोई सुन रहा तो वो भी देखे। और कोई है जो वहां पे किसी गोरे को अपने मुल्क में चड्डी पहन के चलने दे, सुतिया गोश्त पहन के चलने दे, समंदर पे नहाने दे? तो वो तुम्हारा मुल्क है ना। जो तुम्हारा मुल्क है तो तुम अपने मुल्क में अपना मुल्क का कानून जो है उसको रखो, बैठ दो। तो फिर इस मुल्क में आके तुम इस्लाम के डंडे क्यों लेते हो, पंगे क्यों करते हो? लंदन के अंदर भरा पड़ा है पाकिस्तानी, सब बहन चोद रहते हैं। एक लाट है हरामजादों की, बहन चोदों की, गांडुओं की, हरामजादों की लाट है वहां पे। मुसलमान बन रहे हैं मादर चौथ के बच्चे, वहां पे शरिया की बात करते हैं। तुम्हारा बाप का मुल्क है कि तुम वहां शरिया की बात करो? अगर शरिया की बात करते हो तो फिर पाकिस्तान में क्रिश्चियनिटी को और यहूदियों को और दूसरों को उसी तरह का कानून बनाओ वहां पे कि अगर हम यूरोप के अंदर, लंदन के अंदर, अमेरिका के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर शरिया नाफिज करते हैं तो हमारे मुल्क में क्रिश्चियनिटी, यहूदी और जो जितने दूसरे पारसी जो है उनका भी कानून बनाओ कि वो भी आजादाना जो है वहां पे एहतजाज कर सकते हैं और बाहर निकल सकते हैं, अपने सिनागॉग बना सकते हैं, अपने चर्च बना सकते हैं, अपनी हर चीज बना सकते हैं। है कोई बात करने वाला मादर चौथ मेरे साथ कि जो इसका जवाब दे? Fucking asshole, mother chod.
آتے ہیں گوروں کے ملک میں لوٹتے ہیں ان کو، سمجھائی نا، دنیا کی حرام تو بھی کرتے ہیں، سب کھاتے ہیں پیتے ہیں، ٹٹیے کرتے ہیں، ہگتے یہاں پہ ہیں، پیشاب یہاں پہ کرتے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں ہم پاکستانی ہیں۔ ماری پھدی نہیں وڑتا تسی پاکستانی ہو تو پاکستانی تو پاکستان جاؤ، ادھر کیا کر رہے ہو، گانڈ مرا رہے ہو؟ ایسولز، منافق قوم، منافق، بہن چود منافق قوم ہے۔ اس لیے خدا نے تم لوگوں پر لعنت کے ڈھیر ڈال دیے، ڈھیر، کہ تم لوگ اس لعنت کے اندر پڑو، چاہے نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، عمرے کرو، عید میلاد النبی ملاؤ، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا لعنت تم پہ، لعنت تیری قوم پہ، مسلمانوں پہ لعنت، تم پاکستانیوں پہ، کہ تم لوگ اس قابل نہیں ہو کہ میں تمہاری عبادتوں کو قبول کروں، کیونکہ تم لوگ منافق ہو، تم لوگ بذات ہو، تم لوگ بغض رکھنے والے ہو، حسد کرنے والے ہو، تمہارے میں تمام خرافات ہیں، تم اپنے ملک میں بھی خرافات کرتے ہو، تم دنیا کی جس کونے میں جاتے ہو وہاں بھی خرافات کرتے ہو، اس لیے تم پہ لعنت ہے، آسمانوں اور زمینوں کی لعنت ڈال دی اللہ نے اس ملک کے اوپر، پاکستان کے اوپر اور مسلمانوں کے اوپر، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی مسلمانوں کو بخشنے والا نہیں ہے۔ چوتڑ کھڑے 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 کر کے بھی جو نمازیں پڑھو نا، جتنے مرضی چوتڑ کھڑے کر لو، وہ سننے والا نہیں ہے۔ اگر سننے والا ہوتا نا تو 72 سالوں میں پاکستان بھی صحیح ہو گیا ہوتا، اور مسلمان، ٹوٹل مسلمان ممالک اس وقت جو ہیں وہ بھی سیٹ ہو جاتے ہیں۔ 52 ممالک ہیں، 53 ممالک ہیں مسلمانوں کے، رول رہے ہیں کتے کی طرح، پاگل کتے کی طرح، بٹ 53 ممالک ہیں مسلمان، 53، اور کتے کے اندر کیڑے پڑے ہو نا، اسے بدبو آتی ہو نا، وہ حالت ہے مسلمانوں کی اور ان کی قوم کی اور ان کے ملکوں کی۔ پتر جی پاکستانیوں، تم لوگوں کو آئندہ دکھانے والا کوئی نہیں پیدا ہوا تھا، ہم تو مر جائیں گے، اس دنیا سے چلے جائیں گے، لیکن تم لوگ یاد کرو گے کہ کوئی ہمیں آئینہ دکھانے والا تھا، پیدا ہوئے تھے، اور وہ تھا جمال ٹکو اور آغا حسن سید۔ نہ کوئی پیدا ہوگا جمال ٹکو آغا حسن سید کی طرح، اور نہ کوئی پیدا ہوا ہے جمال ٹکو کی طرح اور آغا حسن سید کی طرح، جو سیدھی اور ٹھوک کے بات کرتے ہیں۔ یہ تو صرف ٹیلی ویژن کی پر میں بات کر رہا ہوں، تم میرے سامنے آ جاؤ، تمہاری میں ادھر ہی پہنچا دوں گا۔ دنیا کا کوئی پاکستانی، کوئی مسلمان ہمارے اپنے سامنے آ جائے، منہ ڈائریکٹ، دروازہ کھلا ہے میرا، یہ میرا گھر ہے، آؤ بات کرو میرے ساتھ، تمہارے میں ہمت جرت ہے تو 2 منٹ میں چت نہ کر دیا تو سید کا پتر نہ کہنا کہ بولنا سید نہیں ہے، لیکن پہلے صاف شفاف ہو کے آنا، ہم سے ملاقات کرو تو صاف شفاف ہو کے، دھو کے، وضو کر کے آنا، ہم سے بات کرنے کے لیے وضو کر کے آنا، کیونکہ بغیر وضو کے ہم کسی کو نہیں مانتے، کیونکہ وضو کے بغیر تم لوگ خرافات بکو گے، وضو کیا ہوگا تو بندے کے پتر ہوگے۔ تو بھائی بات یہ ہے، پاکستان کے پاکستانیوں جو پاکستان میں رہتے ہیں، پاکستان کے پاکستانیوں جو پاکستان میں رہتے ہیں، تم لوگ کو آج میں یہ بتا دیا ہے کہ جتنے بھی پاکستانی یورپ، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، جاپان، ہانگ کانگ، جہاں بھی رہتے ہیں، ان کے پاسپورٹ رکھتے ہیں، یہ ٹکے ٹکے کے پاکستانی ہیں، ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی ویلیو نہیں ہے۔ یہ لارڈ شارڈ جتنے بھی ہیں، یہ سب اپنے لوگوں میں لارڈ ہیں، آئی سمجھ؟ برٹش گورنمنٹ، جو برٹش لوگ ہیں، جو گورے ہیں، ان کے سامنے یہ لارڈ ہیں، لیکن یہ ٹٹو لارڈ ہیں، ٹٹو لارڈ، ان کو ٹٹو لارڈ سمجھتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ یہ جس برٹش نے
इतने साल पाकिस्तान के अंदर इंडिया के ऊपर हुकूमत की हो, उसको नहीं पता होगा कि पाकिस्तानी इंडियन कैसे हैं? जिन्होंने इतनी अरसा हुकूमत की ब्रिटिशों ने, क्या वो नहीं जानते होंगे कि हिंदुस्तान के लोग, पाकिस्तान के लोग कैसे हैं? फुद्दू हैं क्या वो? उनको अपनी जगह पे रखा हुआ है, लॉर्ड है अपनी जगह पे रखा हुआ है, बांध के रखा होता है। तो यह है भाई सिलसिला। आज मैंने आप लोगों को बता दिया है कि पाकिस्तानी लोग बदनाम इसलिए हैं कि इन लोगों ने पिछले 55 सालों से जितने पाकिस्तानी आके अब सब बूढ़े हो गए, कुछ मर गए हैं, कुछ अभी चल रहे हैं और कुछ अभी हैं, ये सब के सब सारी जहां की हराम तोपियां करके, सारा जहान का गंद निकल के, उसके बाद फिर ये बाबे बन जाते हैं और शरीफ बन जाते हैं, फिर नमाज पढ़ते हैं, हज करते हैं। 100 बिल्ली चूहे खा के हज को चली। हाजी साहब ने पीछे पैदा नहीं पैदा हराम तोपियां की होती है, अब हाजी साहब बन जाते हैं, फिर लगते हैं अलहाज। ये पता है तुम लोगों को कि तो अलहाज लिखवाना भी गुनाह है इस्लाम में। हज करो तो अलहाज मत लिखो। कभी कभी तो हम सोचते हैं किस बेगैरत और किस कौम में हम पैदा हो गए। हमें किस चीज का डर नहीं है। ये देखा मेरे चीजें, ये क्रिसमस ट्री है, इसको गौर से देखो। और ये फादर क्रिसमस है। जैसा देश वैसा भेस, हराम दे पिलो, पाकिस्तानियों हरामजादो दलो, जो यूरोप अमेरिका कनाडा में रहते हो, जिस तरह देश है वैसा भेस है। अपने घर में जो मर्जी करो, बाहर वैसे निकलो जैसे यूरोपियन है। और जब इनके कुछ त्योहारात आते हैं, उन त्योहारातों को मनाओ। आई समझ? मेरा ख्याल है हसन का फोन आ रहा है, मैं भी फोन। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा अभी आपने मैं देख रहा था, आपने फोन उठाया नहीं तो मैंने कहा अभी अच्छा लेट पहुंचा भाई आपकी। अभी बोल रहे खत्म कर दिया? नहीं, मैं अभी डायरेक्ट हूँ, अभी क्लास ले रहा हूँ पाकिस्तानियों की। हाँ मैं देख लूंगा ठीक है, आप लगे रहे, जब आप फारिग हो जाएंगे तो फिर मैं आपकी बात शुरू करूंगा। नहीं, आप बात कर सकते हो, क्योंकि मैंने जो उनकी क्लास ली है, उनको जो आज जो पाकिस्तानी हैं, उनको जो खासकर जो पाकिस्तान में रहते हैं, उनको मैंने पाकिस्तानियों की असलियत बताई कि उनकी असली औकात क्या है यूरोप के अंदर। और मैंने बड़ी डिटेल के साथ उनको बताया है कि ये जो है कौन है। इसलिए मैं तो अपनी बात कर ली, अगर आपने कोई बात करनी है तो वो करो। आपकी बात जो है वो पब्लिक सुन रही है, डायरेक्ट है, इस वक्त चल रहा है। हाँ वो मुझे इन्फॉर्म किया था सुलेमान ने, मेरे हाना ने भी, कि उन्होंने सब जगह उसको शेयर किया, तो बात इसको काफी लोग जो है इसको देख रहे होंगे। बात ये कि आपने बहुत सारी बातें बिल्कुल जो है अच्छा किया, इन लोगों के इल्म में लेकर आए हैं। जो इस वक्त हालात इस तरह के जा रहे हैं दुनिया में पाकिस्तान के, कि लोगों को पता चलना चाहिए कि जो इनसे पहले पाकिस्तानी यहाँ आए हैं उन लोगों ने क्या ऐसे काम किए हैं जिसकी वजह से अब जो है रूल्स एंड रेगुलेशंस बदली हैं। सब उन्होंने किए हैं, आके खराबियां की हैं, मगर हम क्योंकि पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं तो ये अब आप एक ही शब्द भूल गए थे बीच में कि ये इनको ये भी आपने बताना था कि यहाँ जो पाकिस्तानी यूरोप में रहते हैं वो अपने ही मुल्क के लोगों का, जो बेचारे आते हैं टंकियां लगा के, तकलीफ उठा के, गोलियां खा के, बॉर्डर पार करके, बीमारियां हरियां काट के जब यहाँ आते हैं और उनके पास पेपर नहीं होते, तो ये अपने ही मुल्क के जो यहाँ लोग हैं, जिन्होंने जो कि पेट का काम करते हैं, रेस्टोरेंट का काम करते हैं, लटरम पटरम इस तरह की चीजें करते हैं, कारोबार करते हैं, ये उन लोगों का इस्तेमाल करते हैं, उनको पूरे पैसे
مجھے اس بات سے یاد آ گیا کہ آپ تو اس بات کو سمجھتے ہوں گے کہ یہ لوگ اس طرح سے کرتے ہیں اور یہ سب سے بڑی خامی ہے جب یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ باتیں کرتے ہیں کہ یہ جب ملک کی بات ہوتی ہے چند ایک گروہ ہے مافیا ہے یہاں پہ اوپر سطح یہاں پہ انہوں نے اوپر کی سطح بنائی ہوئی چاہے وہ نائی کا کام کرتا ہے یا ہوٹلیئر ہے ہوٹل والا ہے یا اپنا تندور پہ روٹیاں تھاپتا ہے یا موچی ہے یا کوئی جس طرح کا ہے یا رنگ کا کام کرتا ہے لیکن یہاں پہ انہوں نے ایک کمیونٹی کے نام کے اوپر یہاں یورپ کے بیچ میں ہر ملک میں ان پاکستانیوں نے اپنا ایک وہ مافیا بنایا ہوا ہے ہر جگہ مافیا ہے صحافت میں مافیا بنا کے رکھے ہوئے ہیں گروہ بازیاں اور اس طرح کی آپس میں تلخیاں اور آپس میں جیلسیاں اور محاذرائیاں یہاں ان کی چلتی ہیں مگر جو اصل جو پاکستانی ہے جو لو لیول کا ہے لو لیول سے مطلب یہ جو یا تو اس کا پیپر نہیں ہے اور اگر ہیں تو وہ اس کو یہ مافیا اپنے ارد گرد آنے نہیں دیتا یہ انہوں نے وہی سسٹم بنایا ہوا ہے جو پاکستان میں ہے یہاں بھی آ کے ان لوگوں نے وہی کام کیے ہیں تو جو اس لیے کوئی بھی شخص جس نے بھی یہ یونینیں بنائی ہیں یا انہوں نے دوسرے ادارے بنائے ہوئے ہیں پاکستانیوں نے ان میں کوئی بھی پاکستانی جو ہے ادارہ یا کوئی بھی چیز وہ ان پاکستانیوں کی آواز نہیں اٹھاتا جو یہاں تکلیف میں ہیں جو یہاں پر پیپرز کے بنا ہے یا چھپ کے کام کرتے ہیں یا بلیک کا کام کرتے ہیں یا پھر ان کے پیسے مارے جاتے ہیں ان لوگوں کو تکلیف میں رکھا جاتا ہے ان کی کبھی کسی نے آواز نہیں اٹھائی ہے یہ آپس میں ہی لگے رہتے ہیں اور ایک انہوں نے ان کی جو سب سے بڑا پاکستان کی تباہی اور بربادی کی وجہ ہے وہ یہ کہ نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ پاکستان کے باہر پورے یورپ میں امریکہ میں انگلینڈ میں دیکھ لیں آپ انگلینڈ میں بھی یہی ہو رہا ہے کہ ان لوگوں نے گروہ بنائے ہوئے ہیں اور ایک سے کہ پیچھے کھرچتے رہتے ہیں پتہ ہے کہ غلط ہیں پتہ ہے ان کو یہ ان کے ضمیر مر چکے ہیں یہ لوگ غلط کو ہمیشہ صحیح بولتے ہیں کیونکہ ان کے ضمیر مرے ہوئے ہیں یہ لوگ یہاں کے they are dead conscious people تو یہ سب سے بڑی جو خامی ہے اس سے آپ انسان اینالائز کرتا ہے جب کوئی بھی شخص اپنی ہی قوم کے لوگوں کو پیسنے پر بیٹھ جائے ملک کے اندر تو پیس رہے ہیں لیکن باہر بھی آ کے جب اپنے ہی وطن کے لوگوں کے ساتھ زیادتیاں شروع کر دے ان کو پیسنے لگے تو اس سے ان کا پتہ چلتا ہے کہ ان کا جو ایکچوئل جو ان کا سٹیٹس ہے یا ان کا جو کیلبر ہے یا ان کی جو فطرت ہے یا ان کی جو حیثیت ہے یا ان کی جو سوچ ہے یا ان کی جو اپروچ ہے وہ کیا ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنے محب وطن ہے یا قوم پرست ہے یا ملک پرست ہے یا اپنا جو ہے پاکستانی پرست ہے اس سے پتہ چلتا ہے آپ ان سے نعرے جتنا مرضی لگوا لیں نعرے جتنے مرضی لگائیں گے مگر یہ کبھی دوسرے کے لیے سوائے اپنے مافیا کا جو گروہ ہے اس میں کسی کے ساتھ کوئی ہو تو یہ شروع ہو جاتے ہیں ادروائز باقی کسی پاکستانی کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا جہاں موقع ملتا ہے درک لگتی ہے یہ ان کو نقصان پہنچاتے ہیں اپنے وطن کے لوگوں کو ان کا پیسہ مارتے ہیں اور اس کے بعد پھر جا کر تو پاکستان میں سونا ہیرا موتی اور سونے پہن کر جاتے ہیں اور وہاں کے لوگ بھی بیچارے للچاتے ہیں کہ پتہ نہیں باہر درختوں سے پیسے لوٹ رہے ہیں تو یہاں ان کے پاس ایک وہ دوسرا طریقہ انہوں نے کیا ہوا ہے کہ یہ اپنے آپ کو دیوالیہ شو کر دیتے ہیں کمپنیاں کھول لیتے ہیں اس کو پینٹ کا کام کرتے ہیں اور کاروبار کرتے ہیں ہوٹل بناتے ہیں یہ کرتے ہیں ڈفرینٹ کاروبار کرتے ہیں اس کے بعد پھر یہ اب اس کو اور میں نے خود دیکھا وہ جو چودھری ہوا کرتا پینٹ والا جو مجھ سے یاد نام بھی یاد نہیں وہ اب ٹیلی فون بہت زمانے کی بات کر رہا ہوں کہ 2000 کی بات ہے ٹیلی فون پہ پاکستان میں 4 8 9 گھنٹے ٹیلی فون بات کرتا ہے تو کسی نے مجھے بتایا یہ اس لیے کرتا ہے کہ اس نے کمپنی کو جو ہے اپنی جس کمپنی میں کام کر رہا ہے اس کو دیوالیہ شو کرنا ہے اور جب آپ دیوالیہ شو کرتے ہیں تو آپ کو ٹیلی فون کے بل معاف ہو جاتے ہیں آپ کو ہر چیز معاف ہو جاتی ہے آپ کو پیمنٹ دینی ہوتی ہے وہ بھی معاف ہو جاتی ہے وہ بھی گورنمنٹ دیتی ہے پھر مزدوروں کو وغیرہ وغیرہ رٹرا پٹرا تو مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ یہ اس طرح سے انہوں نے کر کے جو ہے نفرت پھیلائی تیسری وجہ جو ہے تیسری چیز جو ہے پاکستانیوں کی جو سب سے آپ نے بھی اس کا ذکر کیا تھا جو سب سے بڑی کنڈیمبل ہے کہ یہ لوگ جب یہاں آتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہے ان کا سیکس کے اوپر یہ ویسے وہاں گالیاں نکالتے ہیں بیٹھ کے اس ملک میں بڑے گندے لوگ ہیں یورپین ایسے ہیں ویسے ہیں لیکن جب یورپ میں آتے ہیں تو سب سے پہلے عورت پہ چڑھتے ہیں جو یہ ہے نا جو ٹنکیاں لگا کے بھی آئیں جو مشکل میں بھی آئیں اور ایک تو عورت پہ چڑھتے ہیں یہاں کے اور پروسٹیٹیوٹس مطلب یہ پروسٹیٹیوٹس کے جو یہ 10 یورو میں پروسٹیٹیوٹ جو ہے نا وہ ایون جرمنی میں اور ایون دوسرے ملکوں میں بھی جو ہے 10 یورو 15 یورو 20 یورو میں 30 یورو میں اور زیادہ سے 50 یورو میں آپ کے گھر آ جاتی ہے آپ ٹیلی فون کے گھر پہ آ جاتی ہے دنیا کی حسین تین عورت ہوتی ہے ان کو وہ چیز ہوتی ہے ان کے اوسان خطا کر دیتی ہے کہ اپنے ملک میں تو پھینکتے رہتے ہیں وہاں تو ملتی نہیں ہے پھر گالیاں نکالتے ہیں گوروں کو جب یہاں پہ سب سے پہلے اس چیز کو پر جاتے ہیں پھر شراب پیتے ہیں جیسے کہ جب اس نے جرمنی نے لیے تھے
انہوں نے شامیوں نے اور انہوں نے لڑائیاں کی اور ہنگامہ بازی کی. تو یہ ایک چیز کرتے ہیں جو کہ اور جب اس سے فارغ ہوتے ہیں تو ان کی ترک ایک ہی چیز کی ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے کہ شادی کرو اور پیپر لو. ابھی تو یہ سلسلہ ختم ہو گیا کیونکہ ان کو پتا چل گیا کہ شادی ابھی اپنے مطلب کے لیے کرتے ہیں, بڑا ہارڈ ہو گئے, لاز آر ویری ہارڈ ناؤ. میں نے سنا کہ اٹلی میں بھی اب انہوں نے بند کر دیا ہے کہ جی سوری ٹنکیز لگا کے نہیں آ سکتے. انہوں نے کہا یہ ہیومن ٹریفکنگ والے جو ہیں ان کا ہم راستہ بند کر دیں گے مکمل, اور کسی کو سالم نہیں ملے گا. پولیٹیکل سالم سسٹم انہوں نے ٹوٹلی بند کر دیا. تو مقصد میرا کہنے کا یہ, یہاں پہ آ کے یہ لوگ کیا کرتے ہیں, آپ کے اندر بڑے لوگ رہتے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے, نام نہاد جو آپ کے دوست یار اپنے آپ کو کہلواتے تھے, فرینچ عورتوں کے ساتھ ان لوگوں نے یاریاں کی, دوستیاں کی, ان کا پیسہ کھایا, ان سے کاروبار سیٹ کیا, اور اس کے بعد ان کو دھوکہ دے کے, یہ بھی نہیں کہ دھوکہ نہ دے کے, ان کو دھوکہ دے کے پاکستان جا کر تو شادیاں کی انہوں نے, اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے پتوں کی سے اور چکوالوں سے اور لالے موسے سے عورتیں اٹھا کر لے آئے. تو اور پھر وہاں پہ ان لوگوں کا جو ہے, جو عورتیں ہیں جو ان سے برباد ہوئی ہیں, جنہوں نے, آپ کو تو یاد ہوگا کہ ایک وہ ایک بندہ بھی تھا, اس کا نام میں بولنے لینا چاہتا, جس کا کہ کریڈٹ کارڈ جو ہے خود بھوکا ننگا تھا, مگر اس کی جو فرینچ عورت تھی وہ کام کرتی تھی, اس کا کریڈٹ کارڈ اس کے پاس رہتا تھا. اس کریڈٹ کارڈ سے جو ہے وہ پیسے نکالتا رہتا تھا, پیچھے پاکستان میں بھی اپنے خاندان کو پالتا تھا, اور خود بھی یہاں آرام سے رہتا تھا کیونکہ اس پاس بھی پیپر نہیں تھے. اس کے بعد پھر بعد میں اس نے اس کو ٹھڈا مار کے اسی خاندان کے کہنے پہ وہ کینیڈا چلا گیا. تو یہ مثالیں ایسی ہیں جو کہ نفرت جنہوں نے پیدا کی ہے. لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ اتنے بے ضمیر ہیں ان کے, یہ لوگ مردہ لاشیں کی طرح ہیں. یہ لوگ مردے, آپ نے وہ مووی دیکھی ہوئی نا ڈیڈ مین واکنگ, جو مردے چل رہے ہوتے ہیں, آدھے بندے کھاتے ہیں, واکنگ ڈیڈ, یہ بندے کھا رہے ہیں. واکنگ ڈیڈ ان کی ایک سمبولک وے میں وہ فلم بنی تھی کہ یہ پاکستانی اس طرح کے ہیں, یہ بندے کھاتے ہیں, یہ اپنے لوگوں کو کھاتے ہیں, یہ دوسروں کو بھی موقع ملنے پہ کھاتے ہیں, یہ انسانی گوشت کھاتے ہیں. یعنی غیبت کرنا انسانی گوشت کھانے کے برابر ہے, کسی کی برائی کرنا انسانی گوشت کھانے کے برابر ہے, کسی کا حق مارنا بھی انسانی گوشت کھانے کے برابر ہے. بے شمار چیزیں جو ہمارے اسلام میں بتائی گئی ہے کہ انسانی گوشت کھانے کے برابر ہے, یہ کھاتے ہیں. اور ان کو دیکھیں, یہ چمک دمک کے پھرے ہوتے ہیں, ان کی غیرت ان کے اندر نہیں ہوتی کہ یہ لوگ ذرا سوچیں, اپنی ضمیر کو ٹٹولے کہ میں نے کیا کیا. پیچھے مڑ کے دیکھنا چاہتے ہیں, ان کو ڈر لگتا ہے, یہ آگے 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 دیکھتے ہیں, اور they have no, ان کے پاس کسی قسم کا کوئی احساس نہیں ہوتا کہ ان لوگوں نے کس قدر زیادتی کی ہے. ہم آپ اور ہم جو ہیں 2004 سے لوگ, جب سے ہم نے پائپ کا انقلاب کر رکھا تھا, ہم لوگ یہ بات کرتے آ رہے ہیں, لوگوں کو بتاتے آ رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ ناسور ہیں. ان لوگوں نے یہاں پہ جو کچھ کیا ہے اس کی قیمت آنے والے دنوں میں لوگ جو مزید آنا چاہتے ہیں وہ پے کریں گے. آج وہ دن آ چکے ہیں, یہ پچھلے 6 مہینے سال سے 2 سال سے وہ دن آ چکے ہیں جس میں لاز بدل گئے ہیں. اب یہاں پہ آ کے شادی کر کے بھی, شادی میں اس لیے یہ باتیں کر رہا ہوں کیونکہ لوگوں کو پتہ چلے پاکستان کا کریکٹر کیا ہوتا ہے. یہاں بھی شادی کر کے بھی اب وہ لوگ عورت نہیں بلا سکتے. ایک بندے نے شادی کی پاکستان جا کے, جرمن ہے وہ, ٹیکس بھی دیتا ہے, پاکستان شادی کی, اب بیوی کو لانا تھا, اس نے جرمن اتنا سال لگ گیا اس کو لانے میں. ابھی پچھلے دنوں اس کی بیوی آ سکی ہے کہ وہ پاکستان جاتا تھا, 3 بچے اس کے پیدا ہو چکے تھے. بچوں کے بل کے اوپر اس کی بیوی کو ویزا ملا ہے, اور 7 یا 8 سال لگے ہیں اس کو لانے میں. ٹھیک ہے جی. اب یہ جب یہاں آتے ہیں, آپ کو یاد ہوگا ایک لڑکا ہمیں دیکھا پاکستانی, اتنی موٹی سی عورت سے اس نے وہ اٹلی اترا تھا, اور اسے دوستی بھی کی اس نے. وہ جرمن میں جا کے اس کو اٹلی سے اپنی کار کی ڈگی میں اپنا اسے بھی اس آدمی کے لیے رسک اٹھایا, اور اس کو ڈگی میں ڈال کے جرمنی لے کر آئی. اور یہاں پہ وہ چند پاکستانی میں بیٹھ کے کہہ رہا ہے, اتنا کون بیاہ کرتا ہے, اس کو تو میں نے چھوڑ دینا ہے. شادی بھی کر رہا ہوں تو صرف شادی بھی کی ہے تو صرف اس لیے کہ یہ میرے پیپر مل جائے. اتنی بے غیرت قوم, بے غیرت جن کے ضمیر مرے ہوئے ہوں, جو کہ ان کا ایک نوالا حرام ہوتا ہے. یہ ایک نوالا حرام اولادوں کو کھلا رہے ہیں, ان کی اولادوں کے. اس لیے یہاں پہ آپ کے انگلینڈ میں لوگ اپنی اولادوں کے ہاتھوں تنگ ہیں, اور دیگر جگہوں کے اوپر, کیونکہ حرام کھلایا ہوتا انہوں نے. تو میں مثال دینا چاہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہا تھا میں پھر جاؤں گا پاکستان, میرے سے منگیتر بیٹھی, اس کے ساتھ میں شادی کر کے اس کو لے کر یہاں آؤں گا. اب وہ عورت جو ہے وہ وکیلوں سے لڑ رہی ہے, ان کو پیسے دے رہی ہے اس کے کیس کے لیے, اور پرفیکشن میں لڑ رہی ہے, اور لیکن موٹی ہے, اور یہ جو ہے یہ اس کے ساتھ اس کو یہ نہیں شو کر رہا کہ میرے ارادے کتنے خطرناک ہیں. تو میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس طرح سے
بے شمار ہے. جیسے اب یہ لوگ یہ مقصوبے لائے اس لیے بھی ہیں, ان کے گھروں میں جا کے دیکھیں جو پاکستانی یہاں رہتے ہیں ان کے 90% لوگ, ان کے گھروں میں اتنی خرافات, اتنا گند مچا ہوا ہے, ان کی عورتوں کے گند مچے ہوئے ہیں, یارانے لگائے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کہاں کی سس ہوتی ہیں, کیا ہوتا ہے گھروں میں, ماں باپ سے ساتھ بدتمیزیاں کرتی ہیں آپس میں کتے کی طرح. ان کا لیکن جب باہر نکلتے چمک کے کمیونٹی ہے. تو یہ جو منافقت ہے, اس لیے کہا ڈاکٹر صاحب نے کہ قوم منافقت ہے, آج سے 20-30 سال پہلے کیا چکا تھا کہ یہ لوگ کتنے عذابوں میں رہتے ہیں. پاکستان کے لوگوں نے پتا کہ کتنے عذابوں میں رہتے ہیں. کہ یہاں پہ ایک بندہ ہے جس نے یہاں کی عورت شادی کی جرمنی میں, اور اس سے اس کی دو تین بیٹیاں پیدا ہوئی, تو وہ ان کو لے کے بہانے سے پاکستان چلا گیا, وہاں چھوڑ آیا, تو جرمن کو لے گیا, واپس آ گیا, اور اب اس کا مقدمہ چل رہا, سورب نے مقدمہ کیا ہوا ہے. وہ کہتا نہیں میری بیٹیاں ہیں, خدا کی سب خرابیاں کی اس نے, سب کے ساتھ سویا, سب کچھ کیا, اور مطلب کی شادی کی ہو, اب وہ وہاں چھوڑا ہے, اب وہ کیس لڑ رہی ہے. اسی طرح جرمنی میں آپ کو یاد ہوگا کہ ایک کیس ہوا تھا, ماں باپ نے اپنی ایک پاکستانی ماں باپ نے اپنی جوان بیٹی کو تکیہ رکھ کے اس کے منہ پہ اوپر اس کو قتل کر دیا, اس کو پھر بعد میں اس کی لاش پھینکی کیونکہ وہ کانڈوم خرید رہی تھی. وہاں ان کی غیرت جاگ جاتی ہے. مگر جب کسی اور عورتوں کے ساتھ یہ زیادتی کرتے ہیں تو یہ بھول جاتے ہیں کہ مقافات عمل بھی ایک چیز ہوتی ہے, اور وہ مقافات عمل کی وجہ سے آج جب یہ دیکھیں پاکستان میں ایک زیادتی ہے نا, زیادتی ہر جگہ بے شمار ہو رہی ہے. مجھے دوسرے میرے جانا نے بھیجا کہ ایک کارڈ ہے جس نے 8-10 گولیاں کھائی ہیں اور وہ جو ہے ہسپتال میں پڑا ہوا ہے, مگر وہ ایک لڑکی ہے جس کو لڑکی ہے جو تو بڑے تڑے خاندان کے ہیں, تو نہ اسے کچھ کیا, نہ اسے پوچھے لائی, اس کو کہا جاتا ہے وارڈ دیتے, وہ کارڈ پڑا ہوا, اس کا ذکر تک نہیں ہے میڈیا کے بیچ میں. تو ایک ایسے اور ایک کانسٹیبل مر گیا, ان کا ذکر تک نہیں ہے, ان کو نہ کوئی والی داد ہے, نہ ان کا کوئی ذکر ہے, مگر اس لانڈی کے لیے یہ لوگ, یہ ایک جو تماشا ہے پاکستان میں مچا ہوا, یہ تماشا ختم نہیں ہو رہا. یہ تماشا 70 سال سے مچا ہوا ہے. یہ غلط لوگوں کو اوارڈ دینے کا تماشا 70 سال سے مچا ہوا ہے. میں کئی لوگوں کو جانتا ہوں ذاتی طور پہ جن کو وہ تمغہ اس نے کارکردگی ملے, میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں جس کے لیے حتیٰ کہ ریسائٹ کرنے والا جب تمغہ دیتے ہیں اسے کارکردگی ریسائٹ کرتے ہیں کہ اس کی یہ خدمات ہے, ان کے پاس بولنے کو کچھ نہیں تھا کہ اس کی کیا خدمات ہے, ان کو بھی ان لوگوں نے تمغہ اس کارکردگی سے نوازا, کیونکہ وہاں بیٹھ کے فیوریٹزم اور اقربا پروری اور نیپوٹزم کے اوپر ان لوگوں نے اس ملک کا وہ جنازہ نکالا ہے, وہ جنازہ نکالا. اور یہ پھر اپنے آپ کو جس پاکستانی یہاں پہ اپنے آپ کو صحیح کہتے ہیں, ہمیں یعنی کہ مردے لاشیں, انسانی گوشت کھانے والے لوگ ہیں یہ, کیونکہ جب جو کوئی بے غیرت ہو جائے یا بے حس ہو جائے یا جس کا ضمیر مر جائے تو وہ پھر مردہ لاشا کھانے کے برابر ہی ہوتا ہے کہ کس کا ذاتی کر دی آپ نے, کس کا دل توڑا یا کسی کی زندگی برباد کی یا کسی کا فیوچر برباد کر کے آپ جا کر جو ہے ٹٹائی سے پھر جا کے دوسری عورتیں لے کر آ جاتے ہیں یہاں پر, تو یہ پھر ان سے نفرت کرتے ہیں. تو اسی طرح پاکستان میں بھی ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ شریفوں کو قبروں تک پہنچاتے ہیں, اور جو ہے جو جتنا خراب انسان ہے, جتنا جو کریکٹر لیس انسان ہے, اس کا جو ہے اس کو اوارڈز ملتے ہیں. یہ سلسلہ ختم نہیں ہو رہا پاکستان میں. یہ جو ہے ہم پولیٹیکل بات نہیں کرتے اس میں, لیکن کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہے, یہ تبدیلی کی باتیں ہو رہی, سارا کچھ ہوا, کیا آج وہ ہو رہا ہے, کیا کچھ بدل رہا ہے, کچھ نہیں. وہ بلکہ لوگ جو ہے پھر انہیں لوگوں کے پیچھے جا رہے ہیں جنہوں نے 5 سال, کیونکہ 5-10 سال حکومتیں کی ہیں, 35 سال حکومتیں کی ہیں, ان لوگ کے گن گا رہے ہیں. یہ لوگ بخشے جانے کے لائق ہیں. یہ لوگ کیا زندہ ہیں؟ کیا یہ لوگ اپنے زمین میں دیکھ کر کہہ سکتے ہیں کہ ہم لوگ زندہ ہیں؟ آج کی حکومتیں جو کر رہی ہیں, جو حکومت کر رہی ہے, جو جس طرح سے بھی کام ہو رہا ہے سلسلہ, اس کو سپورٹ کرنے والے کیا اپنی اولاد کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھا سکتے ہیں کہ کیا وہ لوگ ان کو سپورٹ کر کے صحیح ہے؟ کیا پچھلی حکومتوں کو سپورٹ کرنے والے کیا اپنی اولادوں کی قسمیں کھا سکتے ہیں کہ کیا وہ لوگ صحیح سپورٹ کر رہے ہیں؟ کیا لوگ جو ہیں جس سے میں نام پلٹے بات ہم بعد میں کریں گے جب اس کے اوپر ہوگا, تو یہ تمہارا منہ نکال کے آ جاتے ہیں. ان کو پتہ ہے یہ سامنے سارے بے غیرت اور وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو منافق ہیں. اصل عوام جو ہے, جو روٹ میں ہے, جو گراس روٹ میں ہے, وہ سڑکوں پر رول رہی ہے. اس کی کوئی سنی نہیں ہے, اس کی کوئی کچھ نہیں ہے. جن کے پاس کمپیوٹرز ہیں, جن کے پاس نیٹ ہے, وہ مڈل کلاس یا اپر مڈل کلاس کے لوگ ہیں اس پاکستان میں, جو کہ انتہائی حیوان بن چکے ہیں, جو کہ جلن اور حسد اور بغض کے توق گلوں میں لٹکا کر پھر رہے ہیں, جو پاکستان کا سوچتے نہیں, اپنی ذاتی پسند ناپسند پہ چل رہے, کیونکہ ان کو اس راہ پہ ڈالا گیا ہے. ان کو پتا ہے کہ یہی چیز اپناؤ گے تو آگے زندگی میں کامیابی اس ملک میں مل سکتی ہے. کیونکہ میں اس کو پریکٹیکلی
कर चुके हैं बहुत सारी चीजों को कि जो पसंद नापसंद के बल के ऊपर बड़े बड़ा लायक आदमी, चाहे वो मिलिट्री हो, ब्यूरोक्रेसी हो, क्या कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट हो, इदारे हो, कहीं भी हो, ये सब ज्यादतियां वहां चल रही है। और फिर प्राइवेट इदारों में चल रही है, जो है वो मेरिट को कोई नहीं देखता, ना ही अहलियत को कोई देखता है, और ये इस तरह से मुल्क का जनाजा निकल गया। मगर अफसोस की बात यह है कि ये इस कदर लो लेवल के हो चुके हैं, इस कदर कुनसेन और इस कदर, मेरे पास लफ्ज ये बोलने का, ये फिर अजीम पाकिस्तान का नारा मारते हैं, ये अजीम कौमों का नारा मारते हैं, कुछ नहीं है इनके पास, इनके पल्ले कुछ नहीं है। ये देख रहे हैं कि पिछलों ने बर्बाद किया, खजाने खाली किए, फिर भी पता नहीं ये कौन सी माओ से पैदा हुए हैं कि फिर उन्हीं लोगों की तारीफें करते हैं, उन्हीं के पीछे भागते हैं। शायद इन लोगों को हैवानों ने पैदा किया है, इंसान नहीं हो सकते जो कि देखते हुए भी आज मुल्क की क्या हालत है, मुल्क का कुछ सोचता नहीं है, शख्सियात के पीछे भाग रहे हैं, अपने जाती फायदे के लिए पीछे भाग रहे हैं। तो आज भी जो हुकूमत चल रही है उसमें भी अपने जाती फायदे के पीछे भाग रहे हैं, हजारों गलतियां हो रही हैं, लोग पीछे भी उसकी तारीफें कर रहे हैं, पिछलों की भी जो है। कोई शख्स अकाउंटेबिलिटी पर यकीन नहीं रखता, कोई शख्स अकाउंटेबल नहीं है। जो सीट पर बैठता है वो जो है वही जिसकी लाठी उसकी भैंस, चाहे वो अदलिया हो, चाहे वो नैब हो, चाहे वो कोई और इदारा हो, चाहे फौज हो, एस्टेब्लिशमेंट हो या आम इंसान हो। अब तो आम इंसानों ने भी जो है नाइंसाफियों की हद कर दी है कि वो अपने विद इन द खानदान, विद इन द सर्कल, विद इन द अपने इर्द गिर्द का जो है जितना भी उनका वो होता है पैरामीटर, उसमें वो ज्यादतियां करते हैं। और मेरा मकसद कहने के लिए एक मुख्तसर सी बात है कि पाकिस्तान से लेके अमेरिका तक पाकिस्तानियों का एक ही तरीकाकार है, और ये वो तरीकाकार है जब तक ये लोगों के ज़मीर सोए रहेंगे या ये मुर्दा लाशें होंगे, ये डेड मैन वॉकिंग की तरह के लोग हैं, इंसानी गोश्त खाते रहेंगे, हराम खाते रहेंगे, इनकी औलादें इनको पटकती रहेंगी, इनके लिए जिल्लत का बायस बनती रहेंगी, ये पर्दे डालते रहेंगे, अंदर खाने इन लोगों की खून के आंसू रोते रहेंगे। इनके घरों में जाके देखें, चाहे बाहर के मुल्कों में रहते हैं, जहाँ रहते हैं, इनके घरों में लोग खून के आंसू रो रहे हैं, एक दूसरे के साथ मोहब्बत नहीं है, एक दूसरे के साथ अखुवत नहीं है, एक दूसरे को कुत्ते की तरह काटते हैं, फिर बाहर निकलते हैं शेरवानियां पहन के और अचकने और कोटियां पहन के फिरते हैं, मैं चौड़ा दे बाजार सोड़ा। तो मकसद कहने के लिए कि ये एक मुनहसल कौम जो है मजदूर लायक कौम बन चुकी है, यही रियलिटी है, इसको दुनिया में कोई चेंज नहीं कर सकता। ये जब तक अपनी सोच को, अपने आइडियल्स को और अपने अमल को नहीं बदलेंगे और अपने आप को नहीं बदलेंगे, इनको कोई इंसान इस जमीन के ऊपर इनके लिए तब्दीली नहीं ला सकता, क्योंकि ये खुद तब्दील नहीं होना चाहते, ये खुद उस चीज का हिस्सा है, ये खुद बड़ाई के पीछे भागते हैं, ये खुद जो है कॉम्प्लेक्स है। ये शरीफों को मैंने पहले मिसाल देता था कि मैंने ड्रामा शायद देखा था कि वो किसी का कोई अमानत रखनी है, किसी का कोई पैसा रखना है, लाखों में रखना है, कुछ भी हो, वो इमाम मस्जिद के पास जाते हैं, ये वो ईमानदारी या मल्ले का किसी शरीफ आदमी के पास जाते थे कि ये यहाँ अपनी अमानत रखना चाहते हैं। और मगर जब पावर में लाने की बात है, वोट देने की बारी होती है, तो उस शख्स को पूछते नहीं, सबसे बड़े बदमाश को, सबसे बड़े जाबिर को अपने इलाके का उसके जाके वोट देते हैं, जिसमें भरोसा नहीं कर सकते एक चौनी का। तो जब ऐसे हालात हों तो मुल्क कभी नहीं बनते, पाकिस्तान नहीं बन सकता। ये लोग पता नहीं कौन सी दुनिया में, बार बार मैं कहता हूँ, ये कौन सी दुनिया में रहते हैं, ये कौन से ख्वाबों में रहते हैं, जब ये लोग कहते हैं हम बन जाएंगे, हम खड़े हो जाएंगे, हम होगा, कुछ होने वाला नहीं है। ये हमने पहले भी कहा था, चूतड़ रगड़ लो, जो मर्जी कर लो, पाकिस्तान नहीं उठ सकता, ये उठ ही नहीं सकता। ये सब उठेगा तो आबादी बढ़ाने में उठेगा, है जी, जूते मार लो और लुलिया मार लो और अयाशियां कर लो, अयाशी में, गंद में, बला में, इस तरह की फिक्र चीजों के ऊपर इनका कोई दिमाग नहीं जाता। पोर्न देखने वालों में दुनिया में नंबर 1 पे आ रहे हैं, गूगल पे नंबर 1 मुल्क है जिसकी पोर्न साइट्स खुलती हैं। आप सोच लो कि हर दूसरी जगह के ऊपर जो है वो एक फनेटिक और एक साइकोपैथ और पैरासाइट्स फिर रहे हैं, जो सेक्सुअल पैरासाइट्स है वो फिर रहे हैं, जहां जिसको मौका मिलता है। रोज मैं देखता हूँ, रोज आ रही होती है वीडियो, भी चंद पहले देख रहे 6 साल की बच्ची को रेप कर दिया, उससे पहले देखा कोई मार दिया, एक बच के निकला है। ये कोई कौन है? ये अपने आप को फखरिया कौन कह सकते हैं? इंसाफ करो। अगर तुम ये लोग अपनी माँ से हलाल के पैदा हुए, एक मिनट की सोचे कि जमाल ठाकुर आगा संजू बोलते हैं, क्या वो हक सच नहीं है? क्या हमारी शर्त वो नहीं है? क्या हम डेड मैन वॉकिंग नहीं है? क्या हम इंसानी गोश्त खाने वाले नहीं है? हमारा हर अमल
अमल इंसानी गोश्त खाने के बराबर नहीं है। जिस दिन इनको ये जाग आएगी ना, जिस दिन अपना अमल बदलेंगे तो इनकी औलादें भी साले हो जाएंगी, इनके रास्ते भी सीधे हो जाएंगे और पाकिस्तान भी तरक्की के रास्ते पे चल पड़ेगा। मैं ये समझता हूँ। बस मुझे इतना कहना था, बाकी फिर इंशाल्लाह बाद में देखते हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल परफेक्ट और टू द पॉइंट जो आपने कहा है ना, वो सिलसिला बड़ा अच्छा किया कि ये बातें क्लियर कर दी। मैंने भी इसी तरीके से क्लियर किया। इनको गुस्सा लगे, इनको आग लगे, इनके चुथड़ों में आग लगे, जस्ट गिव अ डैम शिट। लेकिन जो पाकिस्तानी की असली हालत है और असली इनकी औकात है, जो असली किरदार है, ये इनको हो बताना ही होगा। और ये हमें कुदरत ने मौका दिया है कि इनको कोई बताने वाला नहीं था, लेकिन हमको मौका दिया कि जो हम इन लोगों के मुंह के ऊपर, इनके बुथाड़ों के ऊपर ये जो है वो सच्ची बातें उठा उठा के मारते हैं कि तुम असल में तुम्हारी औकात क्या है और तुम्हारे किरदार क्या है, समझे। और तुम लोग बर्बाद हो अपने किरदारों की वजह से। हर शख्स अपने किरदार को जो है, कोई भी पाकिस्तानी हो या मुसलमान हो, वो अपने किरदार को जानता है कि उसका किरदार जो है वो सही नहीं है। इसकी वजह से भाई जी के ये बात लोगों को याद रखनी चाहिए कि हम ये क्यों कहते हैं। इसलिए कड़वी बातें करते हैं, इसलिए कि हमें अपने वतन से और अपनी कौम से मोहब्बत है। इसलिए हम इनको ये सुनाते हैं कि अपने किबले दुरुस्त करो, उस मुल्क और उस कौम को तबाही से बचाओ। और ये अगर हमें इनसे कोई लगाव ना हो तो हमें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बर्बाद हो, लुट जाए, मुल्क टूट जाए, तबाह हो जाए, मुनाफिकतें हो, ना इंसाफियां हो, ना मेरिट हो, बेमेरिट चीजें हो, ना अहल लोग सही बड़ी पोस्टर पे लगाए जाए, गलत तरीके से लगाए जाए, हमें इससे फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि हमें पता है कि एक एक अमल, जैसे मैं आपको याद है, मैं बात कर रहा था कि जैसे कि एक दफ्तर में अगर एक अफसर, एक मेरिट वाले, एक पूरे मुल्क में सिर्फ एक अफसर जो है, अगर किसी मेरिट वाले शख्स को, लायक और अहल आदमी को एक तरफ करके अपनी पसंद, जाती पसंद, अकबापरवी, नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म की पाई के ऊपर, और वो जो उसके जूते साफ करता है अफसर नाअहल को, वो आगे लेकर आता है, तरक्की पर लेकर आता है, तरक्की पर लेकर आता है, तो आगे वो जो नाअहल शख्स है वो किस कदर तबाही फेरेगा अपनी नाअहलियत की वजह से। क्योंकि अगर अहल आदमी आता तो किस कदर तरक्की देता। तो अगर एक आदमी, एक फर्द, एक अफसर अपने जमीन को जिंदा रख के सही इंसान को, मेरिट वाले इंसान को अगर वो सही सीट पर लेकर आए, तो इस तरह अगर एक लेकर आता है, फिर दो लाएगा, फिर तीन, अगर हर फर्द एक बंदा सिर्फ लाए, आप सोचे अगर इस तरह एक एक करके कितने होंगे जो मेरिट पे लोगों को लेके आएंगे, तो मुल्क की जो तरक्की है उसका क्या म्यार होगा। और जो नाअहलों को एक फर्द लेके आता है, किसी नाअहल को लेकर आता है, इससे आप देखिए कितने लोग होंगे जो नाअहलों के, तो नाअहल सारे मिलके उस मुल्क का चूल्हे हिला देंगे, उसका बेड़ा गर्क कर देगा नाअहलियत की वजह से, जैसा कि पाकिस्तान के साथ हुआ है। ये लोग नहीं सीख रहे। अफसोस सिर्फ ये कि कोई सीखना नहीं चाहता, हर बंदा कहता है कि मैं सही हूँ, और हमें उस शख्स के ऊपर हमेशा गुस्सा आता है जो गलत होते हुए अपने आप को सही के, इसका मतलब उससे दूर रहो। वो जो है उसको जिंदा रहने का हक नहीं है, वो धरती का बोझ है, क्योंकि उसको एहसास तक नहीं कि वो गलत है। इसी तरह हमारे मुल्क और में जो इदारों में लोग बैठे हुए हैं वो सब गलत कर रहे हैं, उनको पता वो गलत है। मीडिया में बैठे हुए उनको पता वो गलत कर रहे हैं, टाइम का रास्ता बंद किया, उनको पता वो गलत कर रहे हैं, मगर उनके जमीर मर चुके हैं, उनके जमीर मुर्दा है। वो लोग जो है इंसानी गोश्त नोचने वाली गिद्धें बन चुकी हैं। इसलिए गिद्ध जब गोश्त नोचती है या शिकार नोचती है तो उनको नहीं पता किस चीज का शिकार है, जिंदा है, मुर्दा है। तो इसी तरह ये लोग बन चुके हैं। तो इसलिए पाकिस्तान जो है नीचे से नीचे जा रहा है। अभी लेटेस्ट दिया, अभी इसको कायदे में दे रही हूँ, जो गरीब अपनी कुर्बानी दे रहा, अपने जानों की कुर्बानी दे रहे, उसके लिए कुछ नहीं है। और जो है जो दुनिया, तो ये तो वो पट्टो बटेरों की, जमींदारों की, जागीरदारों की औलादें जो है, ये बीकन हाउसों से पढ़ के इन पोस्टों पे आके सीएसएस करके इन पोस्टों पे आके बैठती है। जो गरीब है वो लोग जो है वो ठेले लगाने के लायक होते हैं। तो फिर ये लोग जो है किस तरह से जो ब्यूरोक्रेसी है या जो तानाशाही है या अफसरशाही है या जो जागीरदारी निजाम है या वडेराइज्म है, ये
लोग ये सब आपस में वो हुए हुए हैं, गुंजलक एक से एक साथ जो है ना वो मिले हुए हैं, अंदर जो है इंटरकनेक्टेड है। तो ये इन्हीं की औलादें आती हैं, फिर ये बड़े बड़े अफसर बनते हैं, तो उनको कहाँ से एहसास होगा गरीबों का? जितना ये देखिए कितने जुल्म करते हैं मज़ारों के साथ। अब उसकी जो किसी की बेटी वहां पर एसएसपी लगी होगी तो किसके पास मजलूम जाएगा जाकर? तो अगर जितोयोग हाथों को रोल रहा है तो किसके पास जाएगा? कि उसके पास जाएगा भी कोई मजारा या गरीब या कोई मारा जाता है तो क्या अब जितोयोग के खिलाफ कोई एक्शन लेगी? नहीं। ये वजह है कि की पोस्टों के ऊपर अपनी औलादों को ले जाते हैं, हाई स्कूलों में पढ़ाते हैं और उसके बाद जो है हाई एजुकेशन दिलवाते हैं, और गरीब का बच्चा जो है वहां पर पोतरा होता है, हसरत भरी निगाहों से सोचता है मैं पैदा किया हुआ था। वो मुल्क भी चल सकते हैं जिस मुल्क में गरीब को ना मुहैया हो इंसाफ और गरीब की कोई सुनवाई ना हो, वो मुल्क का रहना होता ही नहीं है। ये हो ही नहीं सकता वो मुल्क रहे। ये एक सच है, ये सच्चाई है। और अगर वो रहता भी है तो रगड़े खा खा के दुनिया के जलील तरीन कौमों में होता है। आज पाकिस्तान दुनिया की जलील तरीन कौमों में शामिल है, मगर जब ये लोग लिखते हैं या कभी इनसे राब्ते होते हैं तो लगता है ये पता नहीं कौन सी आन बान शान वाली कौम है। ऐसे ऊंचा और इतना बोलते हैं, बंदे की अकल हैरत रही थी कि तुम लोग इतने गिरे हुए कि दुनिया में तुम कोई पूछता, मगर इनको कोई एहसास नहीं है। आपके पीछे क्या फायरिंग हो रही है, एक गोली कहते हैं 150 की आती है, ये 200 कहते पुलिस वाला गोली चला नहीं सकता कि उससे हिसाब मांगा जाता है। वो फायरिंग इस वजह से हो रही है, मैगजीन्स खाली हो रहे हैं। जब जो बटी में किसी में थी तो चालीस की तरह फायरिंग हो रही है, असला बेपनाह है, अपना जो है वो गोलियों का, वेपन्स का और उनका एम्यूनिशन का बेतहाशा इस्तेमाल कहाँ से आती है? एक आदमी गरीब आदमी को वहां 150 रुपए की रोटी खाना नसीब नहीं है, और वहां पे वो लोग जो है इतना वेपन, इतना असला और इतनी गोलियां कहां से अफोर्ड करते हैं? तो ऐसा यानी एहसास नहीं है, शोधपन है। एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, ये इनकी इससे बड़ी मुनाफत इस कौम की कभी नहीं होती जो अपने दुनिया में देखी होगी। ये इसको कंडेम करते हैं मैं और आप इंतहाई बड़े लफ्जों में कि जब रंडियां नाच रही होती है, जब वीडियोज भेजी जाती है, जब कंजियां नाच रही होती है, ये इनके ऊपर पैसे वार रहे होते हैं। वो पैसा जो उस पर काजा की फोटो लगी होती है वो पैसा जमीन पे जाता है। वो कंजी के पांव और आदमी जो मारने वाले हैं उनके पांव के नीचे काजी आजम रुल रहा होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ये कहते काजल की फोटो लगाने में हमसे काम नहीं था कि तुम काजल का फार हो, काजल की रिस्पेक्ट करो। कहीं पर ये नहीं होता, अब तो शायद इंडिया में भी ये नहीं होता कि पैसे वाले हैं वो पैसा जो पांव के नीचे आए। जितना आप पैसे को जलील करते हैं उतना ही वो आपका साथ छोड़ता जाता है। जितना आप रिस्क को जलील करते हैं उतना ही वो आपका साथ छोड़ता जाता है। और कायदे आजम की अगर इज्जत किसी को वाकई मकसूद होती, किसी भी पावर में आए हुए किसी भी हुक्मरान को सबसे पहले इस चीज पे पाबंदी लगाता कि ये गाओ बजाओ नहीं होते चाहे जो मर्जी करो, मगर कायदे आजम के बने हुए नोट के ऊपर जिसकी फोटो है वो पाँव में अगर गिरा तो उसको अंदर करके इतने बर्फ की सजा दी जाएगी। ये वारना बंद कर देना चाहिए। तो भाई वो ये नहीं कर सकते, अपने खालिक की, इस मुल्क के खालिक की इज्जत को नहीं रख सकते, और एक एहसास तक नहीं है। जाहिर है ना कि वो पाँव के नीचे कायदे आजम इस का बेड़ा गर्क हो रहा है, मुंह से कायदे आजम की तारीफें करते रहना और वैसे उसको कोई सोचता है। ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है जिसको कि मैं समझता हूँ कि इमीडिएटली इसके ऊपर एक्शन लेके ये जो पैसे वारने और बेले और ये वो रंडियों के पाँव के नीचे नाचने वाले पाँव नीचे कायदे रोल लेते हैं, ये बहुत बड़ी जिल्लत है। ये भी नहुसत का एक वो है, ये भी बदवा और साया है इस मुल्क के ऊपर कि आप भी इसका हरकतें करते हैं, मगर ये लोग नहीं जागते, नहीं सुनते, नहीं समझते, क्योंकि जाहिलियत है। सो इनका क्या होना है ये तो वक्त बताएगा, हम कुछ नहीं कहते। इन लोगों को कहते हैं कि अक्लमंद रहा इशारा काफी है। तो बस ये कहना बहुत अच्छा हो, मुझे याद आ गया ये बात, और अच्छा हो आज आपने आने गए आप, और जो है ये इम्पोर्टेंट नहीं थी बातें जो लोगों तक पहुंचनी चाहिए कि अपने किरदार ठीक करो, बस पाकिस्तान को बचाओ। पाकिस्तान नहीं बच रहा, ये माल्टा को आगाज में बार बार कह रहे हैं, पाकिस्तान नहीं बच रहा। हमारा नाम मिटा देना अगर तुम लोग को कोई भी पावर बचा सकी तो पाकिस्तान नहीं बच रहा, क्योंकि तुम लोग पाकिस्तान को सिर्फ तुम लोग खुद बचा सकते हो अपने अमल से। तुम्हें कोई दुश्मन नहीं मार सकता, तुम लोग अपने दुश्मन खुद हो।
ब्यूरोक्रेसी पाकिस्तान की खुद दुश्मन है। एस्टैब्लिशमेंट ये कोई और हो जाए, दीनी ये जो हलवे मांगने वाले मुल्ले हो जाए, ये सब ये इनके दुश्मनों के होते हुए बाहर से किसी को कोई जरूरत नहीं क्या कि आपको एटम बम मारे, आपको बम मार के मारे, आप लोग खुद मर रहे हैं। आप लोग खुद पाकिस्तान की चूल्हे ला रहे हैं। आप लोग खुद पाकिस्तान का जो ढांचे का वो लरस रहा है इस वक्त कि इंसान अगर उसको विजुलाइज करे तो डर जाए कि आज पाकिस्तान का ढांचा हिल रहा है, जिस पास इकॉनमी नहीं है, मुल्क जाके पैसे मांग रहा है। आप कहते हैं हम इंडिया को ये कहते हैं वो क्या किसी के पास जाके पैसे उससे मांगे, उससे अपनी इकॉनमी कितनी मजबूत की, उसके फॉरेन रिजर्व कितने हैं, उसके पास क्या कुछ है, उसके एक्सपोर्ट कितने 100 मिलियन बिलियन है, हमारी 24 मिलियन है। मलेशिया मुसलमान मुल्क है, वो भी नहीं मार सकते हैं, लेकिन सिर्फ 3 करोड़ की आबादी है, पाकिस्तान जितना बड़ा मुल्क है वो भी सिर्फ 3 करोड़ की आबादी है, और उनकी जो एक्सपोर्ट है 224-25 अरब डॉलर है और हमारी 24 है। फिर एक्सपोर्ट की बातें करते हैं, फिर ये झूठी एक और मेरी बात याद आई, सफारतकारों की तारीफ हो रही, क्यों क्या किया सफारतकारों ने? इतना झूठ मत बोलो कि तुम लोगों की ये बाहर के सफारत खानों की बिल्डिंगें तक बिक जाए और तुम्हें बस पैसे ना हो किराया देने के लिए इनका, और तुम लोग सड़कों पर बैठे हो या इनको बंद करके तो दफा होना पड़े वापस। किसी सफारतकार ने इस मुल्क के लिए पिछले 15-20 साल में कुछ नहीं किया, और जितने एम्बेसडर लगे हैं दे आर ऑल यू मस्ट नल एंड वांट दम। इन लोगों ने जो लगे हैं, जिस तरह अभी पीटी करप्शन केसेस में लोगों को धरा जा रहा है और दीगर चीजें हैं, इस तरह से इन सफारतकारों ने जितनी लूट की है, उनके पूछे कि तुम 10,000 यूरो लेते थे, तुम्हारी तनख्वाह थी या 20,000 यूरो लेते थे, तो तुमने 2 साल में काम किया, इतने लाख इतने करोड़ पाकिस्तान के खजाने से तुम्हें मिले, उस 2 साल में तुमने क्या कारकर्दगी दी? सही बात है, बिल्कुल सही है। जब आप इस मिसाल को कायम करेंगे, इन सबको वापस भेज दो और इन सबको कॉल लाइन पे लगा दो कि एक हफ्ते में रिपोर्ट पेश करो अपनी अपनी, और जो पहले वहां पाकिस्तान ट्रांसफर हो चुके हैं, इधर उधर वैसे इधर उधर हो ट्रांसफर, इधर मुल्क जो वापस जा चुके हैं, उनको भी तुम लोगों दौर में क्या किया, जिन्होंने नहीं किया उनको जब रिटायरमेंट पे भेजो। क्योंकि पाकिस्तान का आलमी सतह के ऊपर तबाही जो है पहले नंबर पर सफीरों की वजह से, पाकिस्तान के सफारतखानों की नाकारा कारकर्दगी की वजह से हुई है। दूसरे नंबर पर जो पाकिस्तानी यहाँ पर आए हैं, जो पिछले 40 साल से आते रहे, उनके गंदे अमल की वजह से हुई है। तो मकसद मेरा कहने का सिर्फ इतना है कि ये चीजें ये पाकिस्तान को ये खुद बचा सकते हैं अगर बचाना चाहेंगे, और हर नाइंसाफी के खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा, गोलियां खानी पड़ेंगी, खून बहाना पड़ेगा, मीडिया के सामने खड़े हो जाओ, पुलिस के सामने खड़े हो जाओ, रेलवे सामने खड़े हो जाओ, कितने बंदे मारेंगे वो लोग? अगर तुम हक के ऊपर हो तो दुनिया तुम्हारा साथ देगी। 150-200 बंदे मर भी गए, फर्क नहीं पड़ता, मगर मिसाल बना जाओगे कि तुमने यहाँ एक नाइंसाफी के खिलाफ जो आने वाले लोग हैं, जो उसके ऊपर यकीन रखते हैं, वो डर जाएंगे, वो मुल्क को इस्तेकाम की तरफ लेके जाएंगे, वो निजाम के लिए निजाम में खराबी पैदा नहीं करेंगे। ये चीज है, ठीक है, आप जाओ बाहर हो। तो मतलब मेरा कहने का ये है कि ये चीजें जो है, ठीक है, आप वो बाहर जाके, तो मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क को बचाना है तो लोगों को खुद आगे आना पड़ेगा, और कोई इस मुल्क को ना तबाह कर सकता है ना फना कर सकता है, उन दुश्मनों के होते हुए जो मुल्क के अंदर है, सरगर्म अमल है। ये दुश्मन विद इन द एनिमीज विद इन द नेशन जो है, जब तक उनको नहीं पकड़ेंगे, जैसे ये गलत एसपी औरत को अवार्ड दिए जा रही है, अवार्ड 15-5 की तरह देते हैं, पाकिस्तान को बचा ही नहीं अवार्ड, जिसको अवार्ड और सारे नहल लोगों को दिया है पिछले 20 साल से, जरदारी के दौर से, फरेज मिशरों के दौर से, और जिया के दौर से, और इधर से, और इसके बाद तो बहुत ही तबाही है, ये नवाज शरीफ और ये अभी जो इस तरह से हकदार को जब तक हक नहीं मिलेगा वो मुल्क तरक्की नहीं करता, उसमें बरकत नहीं हो सकती। ये लोग समझते नहीं है, पता नहीं हर एक के पास पैसे हैं, वो अपने घर को देखता है कि मेरे पास पैसे नहीं, जो मुल्क के खजाने में हो या ना हो, और मुल्क के खजाने का जो चलाना है तो आप लोगों से पैसे मांग रहे हैं, तो ये एक तबाही है। मगर हमारे मुल्क के लोगों को इदराक नहीं है, किसी किस्म का शऊर नहीं है। तो बस इतना ही कहना है मुझे, तो बात तो निकलती ही होता, तो निकलते निकलते निकल जाती है आगे। इसके ऊपर हम फिर इंशाल्लाह डिटेल में गुफ्तगू करेंगे। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फिर इसके मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। अब ऑनलाइन है ना, तो मैं इसको स्टॉप करूँ।
پھر ہم بات کرتے ہیں ٹھیک ہے